बर्फ की सिलों के दरमियान शौकत मियाँ की नाश रखी थी। पंखा तेजी से चल रहा था। बर्फ के घुलने से पानी की बूंदें फर्श पर गिर रही थीं। कुरान की तिलावत करते करते किफ़ायत अली ने अपने बाप की नाश की तरफ देखा और वो फैसला नहीं कर सका कि उसे अपने बाप के मरने का अफसोस है भी या नहीं। इतना ज़रूर है कि वो एक तरह की आज़ादी महसूस कर रहा था, जैसे कैद से रिहाई मिली हो। उस शख्स की मौजूदगी में उसे अपना वजूद नज़र ही नहीं आता था। उस शख्स ने कभी उसकी मर्ज़ी चलने ही नहीं दी थी, कभी उसकी तारीफ़ नहीं की थी, हमेशा उसकी तरफ हकारत से ही देखता था। इस शख्स की मौजूदगी में वो एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाता था। उसे एक तरह का सुकून महसूस होने लगा। चलो, एक बाब ख़त्म हो गया। अब अपने बेटे के प्यार और इज़्ज़त का मुस्तहिक वही है। बर्फ़ की बूंदें फर्श पर टपकती रहीं। फर्श पर अच्छा खासा पानी जमा होकर बहने लगा था। क्या मज़ीद बर्फ़ की ज़रूरत पड़ेगी? किसी ने किफ़ायत अली से पूछा। नहीं, यही काफ़ी हो जाएगी। पहली बार किफ़ायत अली को अपने लहजे में खुद एतमादी और कतियत का एहसास हुआ। इसमें ताज्जुब की बात भी क्या है? शौकत मियाँ के बाद अब ख़ानदान का सरबराह वही है। अब घर के सारे फ़ैसले उसे ही करने हैं। किफ़ायत अली को अपने बेटे का इंतज़ार था। फ़ोन पर जब उसे शौकत मियाँ के इंतकाल की इत्तला दी गई तो उसने कहा कि वो आ रहा है और उसके आने तक तदफीन ना की जाए। दुनिया कितनी सिमट गई है। चंद घंटों में उसका बेटा हज़ारों मील का सफ़र तय करके आ जाएगा। फ़ोन, फैक्स, तेज़ रफ्तार हवाई जहाज़, चंद बरसों में कितना कुछ बदल गया है। तब नाश के दोनों जानिब बर्फ़ की सिलें रख दी गई थीं। शौकत मियाँ की नाश के पास राजिया चुपचाप बैठा था, जैसे वो रोज़ाना बैठा रहता था। अक्सर शौकत मियाँ की आंख लग जाती और वो पैरों के पास बैठा ही रहता। राजिया चुपके चुपके रोने लगा। अजीब आदमी है। शौकत मियाँ का पुराना खिदमतगार था। दुनिया बदल गई, लेकिन राजिया ने साथ नहीं छोड़ा। रिजर्वेशन कोटे में डॉक्टरी पढ़कर उसका बेटा डॉक्टर हो गया था। शहर के मशहूर अस्पताल में मुलाजमत भी कर रहा था। वही शौकत मियाँ का ब्लड प्रेशर और शुगर चेक किया करता था। लेकिन राजिया को शौकत मियाँ के कदमों में ही सुकून मिलता था और राजिया की वजह से ही शौकत मियाँ अब तक खुद को जागीरदार समझते थे, वरना इस दौर का कोई निशान बाकी ही ना था। राजिया के आते ही वो उसके साथ एक अलग ही दुनिया में चले जाते थे, वो दुनिया जो उन्होंने राजिया के साथ मिलकर बनाई थी। दोनों इतनी दूर निकल जाते कि हाल उनकी आंखों से ओझल हो जाता। पूरी बिसात ही उलट गई थी। सब कुछ छिन गया था। कितनी क़यामतें टूट पड़ी थीं, कितनी खून रेजियाँ हुई थीं, कितने लोग अपनी ज़मीनें छोड़कर भाग गए थे, लेकिन शौकत मियाँ वहीं थे। उन्होंने अपनी एक नई दुनिया तख्लीक कर ली थी। उससे बाहर निकलना ही नहीं चाहते थे। ना राजिया को पता था कि उसका बेटा कितनी मुसीबतें झेल कर डॉक्टर बना। ना शौकत मियाँ जानते थे कि कितनी दिक्कतों के बाद उसने मैट्रिक पास किया, कैसे उसने रातों में जाग जाग कर स्टडी की, दोस्तों के पास घूम घूम कर नोट्स जमा किए, यकसुई के लिए मस्जिद में बैठकर पढ़ा किया। तीसरे दर्जे में सही, फेल तो नहीं हुआ था ना। माँ ने कहा था कि वो अपने बाप को खुशखबरी सुनाए। शौकत मियाँ राजिया के साथ माजी की दुनिया में भटक रहे थे। किफ़ायत अली दूर खड़ा रहा। क्या है? बहुत देर बाद शौकत मियाँ ने पूछा। जी, मैं मैट्रिक पास हो गया हूँ। उसने रुक रुक कर कहा। शाबाश, जीते रहो, शौकत मियाँ ने कहा और फिर बातों में मसरूफ़ हो गए। वो सर झुकाए लौट आया। किफ़ायत अली को अपने बाप से सख्त नफ़रत महसूस हुई। कभी उन्होंने उसकी तालीम की तरफ तवज्जो नहीं की। उसने अपनी मेहनत से कामयाबी हासिल की तो भी वो खुश नहीं हुए। फिर वो कॉलेज गया ही नहीं। घर के हालात ख़राब थे, कोई ज़रिया आमदनी था ही नहीं। शौकत मियाँ अपनी किसी आदत को नहीं छोड़ना चाहते थे।
پورا گھر اپنی ضرورتیں کاٹ کر ان کی خواہشوں کا احترام کرتا۔ ناشتے پر بیٹھتے تو اس کی ماں اس عمدگی سے روٹیاں ڈالتی تھیں کہ ایک روٹی ختم ہوئی کہ دوسری روٹی گرم گرم موجود پلیٹ میں۔ شوکت میاں کو عمدہ گیہوں کی روٹیاں، خوشبو والے لمبے لمبے چاول، اصلی گھی، شہد، دودھ، زعفران اور اصلی مسالے، خشک میوے چاہیے تھے۔ وہ کم کھاتے مگر عمدہ کھاتے، صرف ان کے لیے اہتمام ہوتا۔ باقی افراد تو راشن کے گیہوں اور اوسط قسم کے چاول کھاتے تھے۔ کتنا خود غرض انسان تھا اس کا باپ۔ اس نے ٹائپنگ سیکھی، ملازمت کی اور کلرک ہو گیا۔ شوکت نواب خوش نہیں ہوئے۔ اہلکاری کرے گا؟ انہوں نے اپنی بیوی سے پوچھا۔ پھر کیا کرے گا؟ گلے گلے تک قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، گھر کیسے چلے گا؟ جیسے اب تک چلتا آیا ہے، اسی نے رزق دینے کا وعدہ کیا ہے، شوکت میاں تنگ کر بولے۔ شوکت میاں نے اس کی شادی میں بھی دلچسپی نہیں لی۔ اس کی شادی بھی کیا ہوئی، نہ شادی خانے تھے نہ سجاوٹیں۔ گھر کے سامنے شامیانہ لگایا گیا، شطرنجیوں پر چاندنی کا فرش، سرخ رنگ کا لمبا دسترخوان۔ صبح تا نصف النہار کھانے کا انتظام۔ صبح نکاح ہوا اور آدھی رات کو رخصتی ہوئی۔ سارا دن دلہن والوں کے گھر پر گزارا۔ صبح پہنے ہوئے پھول مرجھا گئے۔ ہاں، اس کی بیوی خوبصورت تھی اور میٹرک پاس بھی۔ سہاگ رات میں اس نے انگریزی میں بات کی تھی اور اس کی بیوی نے انگریزی میں ہی جواب دیا تھا۔ شوکت میاں کو بہو بہت پسند آئی تھی۔ بیوی کے آ جانے کے بعد کفایت علی کی زندگی میں باقاعدگی آ گئی۔ شادی کا قرض بھی ادا ہوا، گھر میں کچھ سامان آ گیا۔ بس سے دھکے کھاتے ہوئے آفس جانے کی بجائے ایک سائیکل بھی خریدنے کا پلان بنا۔ اس کی بیوی نے اسے اتنے پیسے دیے تھے کہ وہ سب سے اچھی کمپنی کا سائیکل خرید سکتا تھا، لیکن اس نے سب سے سستی سائیکل خریدی۔ سائیکلیں سب ایک جیسی ہوتی ہیں۔ اس سے ریڈیو منگوایا گیا اور وہ سب سے غیر معروف کمپنی کا ریڈیو لے آیا اور ثابت کرنے لگا کہ یہ سب سے اچھا ریڈیو ہے۔ ماں اور بیوی تو خاموش ہو گئیں، لیکن شوکت میاں نے برا سا منہ بنا کر کہا تھا، اہلکارانہ ذہنیت۔ کیا پیسے کی قدر کرنا اہلکارانہ ذہنیت ہے؟ کفایت علی نے سوچا۔ وہ خود سمجھ نہیں پایا تھا کہ کوئی بھی اچھی چیز خریدنے کا اس کا دل کیوں نہیں چاہتا، کوئی اندر سے کیوں روک لیتا ہے۔ وہ سب سے سستی بلیڈ استعمال کرتا تھا۔ کبھی اس نے صابن کی پوری ٹکیا ہاتھ میں لے کر نہیں ملی تھی۔ وہ اپنے ہاتھوں پر صابن لگا کر بدن پر ملتا تھا اور نہاتا تھا۔ اگر وہ یہ سب کچھ نہ کرے تو گھر کیسے چلے؟ شوکت میاں نہ خود کچھ کرتے ہیں، نہ اس بات کا اندازہ ہے کہ دنیا کس رفتار سے تبدیل ہو رہی ہے۔ اپنی مخصوص دنیا میں مگن ہمیشہ اس کی طرف حقارت سے ہی دیکھا کرتے تھے۔ ان کی اس دنیا کے لیے بھی اسی کا پیسہ خرچ ہوتا ہے۔ برف کی پوری ایک سل گھل گئی تھی، اس کی جگہ ایک دوسری سل رکھ دی گئی تھی۔ کفایت علی کی بیوی نے بتایا کہ بیٹے کا فون آیا ہے، وہ آ رہا ہے۔ بیٹا، شہزادہ عرفیت تھی اس کی، اسی نام سے سب اسے بلاتے تھے۔ رونق علی نام رکھا گیا تھا۔ شوکت میاں اسے شہزادہ کہتے تھے۔ شہزادہ تھا بھی بالکل شہزادوں جیسا۔ کفایت علی نے شہزادے کو سب سے اچھے اسکول میں داخل کروایا۔ اس کی زندگی میں جو محرومیاں ہیں کم سے کم شہزادے کی زندگی میں نہ ہوں۔ ڈونیشن کے لیے راجیہ کام آیا۔ شہزادہ جب ایکشن کے ساتھ نرسری رائم سناتا تو نواب شوکت کھل اٹھتے تھے۔ وہ دن بھر تتلا تتلا کر اسکول کے قصے سنایا کرتا تھا۔ شہزادے کے اسکول کی فیس، اسکول بس کا کرایہ، خرچ بڑھ گیا تھا۔ ہائی اسکول تک تو شہزادہ اچھا رینک لاتا رہا، لیکن پھر پتہ نہیں کیا ہوا کہ وہ کئی مضامین میں فیل ہونے لگا۔ ٹیوشن رکھا گیا، کفایت علی پر مزید بوجھ بڑھ گیا، لیکن شہزادے کو ان کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ پھر شہزادہ میٹرک میں فیل ہو گیا تو کفایت علی کے پیر تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ سارے خواب ٹوٹتے نظر آئے، لیکن شوکت میاں کو کوئی افسوس تھا اور نہ ہی شہزادے کو، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ ایک سلسلہ چل پڑا۔ کتنی بار شہزادہ فیل ہوا، کتنی بار کفایت علی نے فیس بھری، یاد بھی نہ تھا۔ شہزادہ نکما ہو گیا تھا اور خود سر بھی۔ 11 بجے دن کے سوتا رہتا،
नाश्ता करता और घर से निकल जाता। शाम में वापसी होती, खाने के बाद फिर चला जाता तो रात के 11-12 बजे लौटता, जबकि किफ़ायत अली सो चुका होता। कई कई दिन तक उसकी शहजादे से मुलाकात नहीं होती थी। एक बार जब उसने शहजादे को खूब डांटा तो उसने निहायत संजीदगी से कहा, बाबा, इस मुल्क में 2 ही किस्म के लोग पढ़ सकते हैं, एक वो जो गैर मामूली सलाहियत रखते हों और दूसरे वो जिनका ताल्लुक बिछड़े तबकात से हो। लेकिन एक अनहोनी हुई। एक दिन उसकी बीवी ने उसे बताया कि शहजादा सऊदी अरब जा रहा है। पासपोर्ट, वीज़ा और टिकट सबका इंतज़ाम हो चुका है। किफ़ायत अली को किसी ने बताया ही नहीं कि ये सब कैसे हुआ। उसे धक्का लगा। उसका इकलौता लड़का हज़ारों मील दूर जाएगा, फिर उसकी बिगड़ी हुई आदतें। वो सोचता रहा, लेकिन शहजादा चला गया। मोहल्ले के कुछ निकम्मे लड़के भी चले गए थे। उसका घर ही नहीं, मोहल्ला भी सूना हो गया। शौकत मियाँ फिर से राजिया के साथ माजी की दुनिया में वापस चले गए। शहजादे को तो जैसे खजाना मिल गया था। वो हज़ारों रुपए घर भेजने लगा। हर आने वाले के साथ कपड़े, रोज़ाना इस्तेमाल की चीज़ें, ड्राई फ्रूट्स अलग से भेजता। घर में ज़रूरत की हर चीज़ आला दर्जे की आ गई। 2-4 बरस में काया पलट हो गई। शौकत मियाँ के अंदर का जागीरदार भी अंगड़ाई लेकर जागा। उनका माजी हाल में आ गया था। लेकिन किफ़ायत अली हैरान रह गया। सख्त जिदोजहद, ईमानदारी और मेहनत के सिले में उसे सिर्फ कलर की हाथ आई थी, और शहजादा एक निकम्मा लड़का पैसे की मशीन बना हुआ है। उसके बाप ने भी जी भर के ऐश किया था और अब बेटा कर रहा है। और वही एक ऐसे दौर में पैदा हुआ जहाँ कुछ ना था, पैसा कमाने के मौके, ना इलेक्ट्रॉनिक गुड्स, ना किस्म किस्म के कपड़े, ना तरह तरह की चॉकलेट्स, ना बिस्किट्स, ना 50 किस्म की आइसक्रीम, ना पिज़्ज़ा, ना बर्गर, ना फास्ट फूड की दुकानें। होटल में बैठना, बाज़ार में खाना हल्केपन की निशानी थे। लेकिन अब बाज़ार में खड़े खड़े खाना फैशन था। चंद बरसों में एक भूचाल सा आ गया था। उसकी किस्मत में तो जैसे तरसना ही लिखा था। शौकत मियाँ ने शहजादे की शादी मशाइख घराने में तय की। जागीरदारों और नवाबों के उजड़ने के बाद अब यही मशाइखीन के घराने दौलत के नए मराकिज़ थे। जिनकी अजदाद ने सूखी रोटियों पर जिंदगी गुजारी थी, उनकी औलाद करोड़ों में खेल रही है। शौकत मियाँ अपना दौर ले आए। उन्होंने जी भर कर आरजू निकाली। शादी खाने की सजावट ऐसी कि लोग देखते रह गए। पूरे लवाजमात और मग़ज़ियात के साथ पकवान तैयार हुए। लोग उंगलियां चाटते रह गए। शहजादा सचमुच शहजादा लग रहा था, और शौकत मियाँ तो थे ही ख़ानदानी जागीरदार। सब ने उन्हें ही मुबारकबाद दी। वो दोनों के दरमियान से शायद कहीं गायब ही हो गया था। किसी ने उस पर तवज्जो ही नहीं की, सिर्फ उसके दोस्तों ने उसे मुबारकबाद दी। असल में शहजादे ने किफ़ायत अली को भी पैसा भेजा था कि वो अपने लिए एक अच्छी शेरवानी और सूट बनवा ले। शेरवानी उसने बनवा ली, लेकिन बहुत महंगी नहीं। सूट उसने बनवाया नहीं, किस काम आएगा, कभी पहनने का मौका ही नहीं मिलता। उसने सफारी सिलवाई। शौकत मियाँ और शहजादा दोनों ने उसे हकारत से देखा था। एहलकाराना ज़हनियत। शौकत मियाँ बुड़बुड़ाए थे। शहजादा काफ़ी मकरूज हो गया था, लेकिन उसे ज़रा भी गम नहीं था। माई ग्रैंडपा इज़ रियली ग्रेट। दुल्हन भी जैसे कांच की बनी, नाजुक और खूबसूरत। शहजादा बेहद खुश था। शादी के बाद हफ्ता भर का हनीमून, हवाई जहाज़ का सफ़र, ओटी, 5 सितारा होटल। शहजादा आंधी की तरह आया था। घर पर किराया की मोटर एक ड्राइवर के साथ आ गई। एक डबल डोर फ्रिज आ गया। छोटे फ्रिज में सिर्फ कोल्ड ड्रिंक्स और मिनरल वाटर की बोतलें ही भरी रहती। हर थोड़ी देर बाद कोल्ड ड्रिंक चाहिए थी। शहजादा जितनी बोतलें दिन भर में पी जाता था, इतनी किफ़ायत अली ने पूरी उम्र में नहीं पी थी। घर में साफ सुथरा पानी तो था ही, फिर ये बोतलें। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि घर में हो क्या रहा है। वो खामोश तमाशाई बना रहा। शहजादा शौकत मियाँ के पास बैठकर अरब ममालिक के किस्से सुनाता तो उन्हें ऐसा महसूस होता
جیسے ان کے پوتے نے ان کے ماضی کو حال سے جوڑ دیا ہو۔ شہزادے نے کہا کہ وہ انہیں حج کرائے گا۔ شوکت میاں کو فریضہ حج کی ادائیگی سے زیادہ ان افسانوی شہروں کو دیکھنے کا شوق تھا۔ شہزادہ لوٹ گیا اور اس کی بیوی میکے چلی گئی۔ پہلے گھر جیسی حالت میں تھا ویسے ہی لوٹ آیا۔ شوکت میاں چپ چپ سے رہنے لگے، صرف راجیہ سے ہی کچھ باتیں کر لیتے۔ کل صبح انہوں نے دل میں درد کی شکایت کی اور دواخانہ کے لے جانے تک راستے میں ہی ان کا انتقال ہو گیا۔ کفایت علی نے قرآن کو بند کیا اور آنکھوں سے لگا کر روہیل پر رکھا۔ وہ ایک لفظ بھی نہیں پڑھ سکا تھا۔ برف کی ایک سل گھل گئی تھی، اس نے دوسری سل رکھوا دی۔ شہزادہ آ گیا اور اپنی بیوی سے مل کر رو رہا تھا۔ شہزادے کے ساتھ اس کے خسر شہر کی مشہور درگاہ کے سجادہ نشین بھی تھے۔ وہ خسر کے شانے پر سر ٹکا کر رونے لگا۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی پیٹھ تھپ تھپا کر صبر کی تلقین کرنے لگے۔ وہ وہیں کھڑا تھا، اس کا دل بھی بھر آیا۔ آخر شوکت میاں اس کے باپ تھے۔ شہزادے نے ایک نظر اس پر ڈالی اور خسر کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ اس کے دل پر گھونسا سا لگا۔ صبح ہو گئی تھی۔ محلے کے قبرستان میں قبر تیار کرنے کے لیے وہ کل ہی کہہ آیا تھا۔ قبر تیار ہو چکی ہوگی۔ شہزادہ اپنے خسر کے ساتھ کہیں چلا گیا تھا۔ 2-3 گھنٹے کے بعد لوٹا، تب اسے پتہ چلا کہ شہزادہ بڑی مشکل سے اپنے خسر کا رسوخ استعمال کر کے خطۂ صالحین میں جگہ حاصل کر سکا ہے، جہاں بڑے بڑے بزرگان دین، نواب اور جاگیردار دفن تھے۔ کفایت علی تذبذب میں پڑ گیا کہ آخر اس قبر کا کیا ہوگا جو اس نے تیار کروائی تھی۔ شہزادے سے بات کرنے کا موقع ہی نہیں مل رہا تھا۔ پھر ٹرک آ گیا۔ شہزادہ اپنے خسر کی چمکتی ہوئی لمبی کار میں سوار ہو گیا۔ اس کے دوسرے سسرالی رشتہ دار مختلف کاروں اور وینوں میں بیٹھ گئے۔ وہ چپ چاپ کھڑا رہ گیا۔ پتہ نہیں کس نے ٹرک میں سے ہاتھ بڑھایا اور کس نے اسے بیٹھنے میں مدد کی۔ وہ سوار ہو گیا۔ قبر میں شہزادہ ہی اترا اور اس کے خسر تدفین کے مراحل سمجھانے لگے۔ کفایت علی بھیڑ سے الگ ایک پکی قبر کے چبوترے پر بیٹھ گیا۔ اس کے قریب اس کے آفس کے 2-4 دوست آ گئے۔ ہر طرف شہزادہ ہی شہزادہ تھا۔ لوگ یہ بھول گئے کہ اس کے باپ کا انتقال ہوا ہے۔ شہزادے کی تعریفیں ہو رہی تھیں۔ مرحوم نے جس شان سے زندگی گزاری تھی، اسی شان سے آخری سفر بھی طے کیا۔ پوتے نے حق ادا کر دیا۔ کیا شوکت میاں کا کوئی بیٹا زندہ نہیں ہے؟ کسی نے پوچھا۔ پتہ نہیں، کسی اور نے جواب دیا۔ اس کے دل پر پھر ایک بار گھونسا سا لگا۔ قبر مٹی سے ڈھانک دی گئی۔ 40 قدم پر رک کر فاتحہ پڑھی جا رہی تھی۔ اس قبر کا کیا ہوگا؟ 4 یا 5 ہزار روپے لگ جائیں گے، کفایت علی نے پھر سوچا۔ سب گھر لوٹ آئے۔ سوگوار ماحول میں پھر سے سسکیاں اور رونے کی آوازیں گونجنے لگیں۔ کفایت علی جس بات سے ڈر رہا تھا وہی ہوا۔ محلے کے قبرستان کا آدمی آیا ہوا تھا۔ معلوم ہوا ہے تدفین خطۂ صالحین میں ہوئی ہے۔ آدمی نے اس سے پوچھا، جی پھر اس قبر کا کیا ہوگا؟ مزدوری لے لینا، کفایت علی نے سوچا سمجھا ہوا جواب دہرا دیا۔ لیکن وہ آدمی اڑ گیا کہ پورا پیسہ لے گا۔ بحث بڑھی، آواز اونچی ہوئی۔ شہزادہ ڈرائنگ روم میں اپنے سسرالی رشتہ داروں کے ساتھ بیٹھا مرحوم کے اوصاف بیان کر رہا تھا۔ غصے میں باہر آیا، کیا ہے؟ قبرستان والے آدمی نے سارا ماجرا سنایا۔ کتنے پیسے ہوئے؟ شہزادے نے پوچھا۔ بیٹا صرف مزدوری دینا ہے، کفایت علی نے آہستہ سے کہا۔ بابا، گھر رشتہ داروں اور مہمانوں سے بھرا پڑا ہے اور آپ ایک معمولی سی بات پر الجھے ہوئے ہیں۔ شہزادے نے جھلا کر کہا۔ کفایت علی کو محسوس ہوا کہ جیسے شوکت میاں زندہ ہو گئے ہوں۔ شہزادہ جیب سے پیسہ نکال کر دینے لگا۔ بیٹا تم میری بات سنو، تم سارے پیسے کیوں دے رہے ہو؟ آخر وہ قبر ہمارے کس کام آئے گی؟ کفایت علی نے بے بسی سے کہا۔ آپ کے کام آئے گی، شہزادے نے جھلا کر کہا، اور کفایت علی کا سر چکرا گیا۔
اس نے سنبھلنے کی کوشش کی لیکن اسی برف کی سل پر گر پڑا جو صحن میں رکھی تھی اور وہ ٹھنڈک میں دور تک اترتا چلا گیا۔